ईरान और अमेरिका में अमन मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद फिर तवज्जो का मरकज़। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात, खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अब्बास इराक़ची की सरबराही में ईरानी वफ़द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात शेड्यूल। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के दूसरे दौर से मुतालिक बातचीत होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा सदर मसूद पेज़ेश्कियान का अहम पैगाम भी वज़ीर आज़म तक पहुँचाएंगे। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और अस्करी क़यादत भी शरीक होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की इसहाक डार से अलग मुलाकात भी होगी। अब्बास इराक़ची के मस्कत और मॉस्को के दौरे भी शेड्यूल। एक्स पर बयान में कहा कि हमसाया ममालिक हमारी तरजीह हैं। दौरों का मकसद शराकतदारों के साथ करीबी राब्ते और इलाकाई पेशरफ्त पर मुशावरत है। पाकिस्तान अमेरिका को ईरान से हुई मुशावरत से आगाह करने को तैयार। स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर पर मुश्तमिल अमेरिकी वफ़द आज पाकिस्तान के लिए रवाना होगा। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट की तस्दीक, कहा ईरानी हुक्काम ने खुद राब्ता किया। अमेरिकी वफ़द पाकिस्तान की सालसी में होने वाले मुज़ाकरात के लिए जा रहा है। नायब सदर जेडी वेंस अभी अमेरिका में रहकर सूरत हाल पर नज़र रखेंगे। ज़रूरत पड़ने पर वो पाकिस्तान जा सकते हैं। उम्मीद है बातचीत में मज़ीद पेशरफ्त होगी। ईरान के पास मुआहिदा करने का अच्छा मौका है। तेहरान एटमी हथियार नहीं बना सकता, बेहतर होगा वो डील कर ले। अमरीकी वजीर जंग पीट हेग्सेट ने कहा कि आबनाए हुर्मत से अब तक 34 बहरी जहाज़ों को वापस भेजा गया। जब तक ज़रूरत होगी बहरी नाकाबंदी बरकरार रहेगी। ईरानी बहरिया कज़ाकों की तरह जहाज़ों पर फायरिंग कर रही है। सदर ट्रंप का ईरान मिशन बड़ा वाज़ेह है। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स जनरल डैन कैन ने कहा कि ईरानी बंदरगाहों पर किसी जहाज़ को गुजरने नहीं देंगे। वार्निंग के बाद ईरानी जहाज़ों को कब्जे में लेने का फैसला किया। ईरान अब तक 5 तिजारती जहाज़ों पर हमला कर चुका। बहरुल काहिल और बहरे हिंद में ईरानी जहाज़ों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखेंगे। ईरान बातचीत करना चाहता है। अमेरिकी सदर ट्रंप कहते हैं अमेरिका इन ईरानी अफराद से राब्ते में है जिनके पास असल इख्तियार है। बरतानवी खबर एजेंसी से गुफ्तगू में ट्रंप ने कहा ईरान ऐसी पेशकश करना चाहता है जिससे अमरीकी मुतालबात हल हो सके। अब देखना यह है मुआहिदा हो सकता है या नहीं। सदर ट्रंप का अमीर तमीम बिन हमद अल सानी कतर को टेलीफोन। अमरीका और ईरान में जंग बंदी मुज़ाकरात पर बातचीत। कतरी शाही दीवान से जारी बयान में कहा गया कि कतर पाकिस्तान की सालसी कोशिशों की हिमायत और राबता कारी जारी रखेगा। ईरान और अमेरिका में मुलाकात का कोई मंसूबा नहीं। ईरान अपना मौक़िफ़ और पैगाम पाकिस्तान के ज़रिए ही आगे पहुँचाएगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने वाज़े कर दिया। कहा पाकिस्तान खित्ते में अमन की बहाली के लिए सालसी और सिफारती कोशिशें जारी रखे हुए है। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की क़यादत में ईरानी वफ़द इस्लामाबाद में मौजूद है। ईरान अपने मुशाहिदात पाकिस्तानी हुकाम के साथ शेयर करेगा। अमरीका की जारहाना कार्रवाइयों के खात्मे और खित्ते में अमन की बहाली पर तबादला ख्याल किया जाएगा। ईरानी बहरिया ने एक और बहरी जहाज तहवील में ले लिया। एपामेनोडीज नामी ये बहरी जहाज का ताल्लुक अमरीकी फौज से है। पासदारान इनकलाब का दावा। ईरानी हुकाम के मुताबिक गुज़श्ता 6 माह के इंटेलिजेंस जायजे में मालूम हुआ जहाज ने मुतादिद बार अमरीकी बंदरगाहों का सफर किया। वार्निंग्स नजरअंदाज करने के बाद जहाज को कब्जे में ले लिया गया। ईरान ने अभी तक अपनी मिसाइल सलाहियत का बड़ा हिस्सा इस्तेमाल नहीं किया। तर्जुमान वजारत दिफा ब्रिगेडियर जनरल रजा तलाई का कहते हैं कि ईरान ज़बरदस्त दिफाई और जवाबी तैयारी बरकरार रखे हुए है। सलाहियत दिफाई सनत में 25 बरस से ज़ायद सरमायाकारी और तैयारियों का नतीजा है। ईरान में 1000 से ज़ायद इक़साम के हथियार मुकामी तौर पर तैयार किए जाते हैं। बाज़ तनसीबात को नुकसान के बाद भी मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में पैदावार का अमल जारी है। 9000 कंपनियां मुसल्लह फ़ौज और वजारत दिफा के साथ ताउन कर रही हैं। अमेरिका ने चीन की ऑयल रिफाइनरी और शिपिंग कंपनियों पर पाबंदियां लगा दी। ईरान से कारोबार करने वाली चीनी ऑयल रिफाइनरी और 40 शिपिंग कंपनियां शामिल। ईरानी और रूसी तेल से मुताल्लिक रियायत में तोसी ना करने का फैसला। ईरान से मुंसलिक $344 मिलियन मालियत की क्रिप्टो करेंसी मुंजमद करने का ऐलान।
امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کا کہنا ہے امریکہ ایران کے مالی وسائل، رقوم کی منتقلی اور بیرون ملک سرمایہ کی ترسیل کو روکنے کے لیے سخت اقتصادی مہم جاری رکھے گا۔ واشنگٹن تہران کے تمام مالی ذرائع اور سہولت کار نیٹ ورکس کو نشانہ بناتا رہے گا۔ روسی تیل اور پیٹرولیم مصنوعات کی خریداری کے لیے چھوٹ دوبارہ نہیں دی جائے گی۔ یورپی یونین کا ایران سے مذاکرات میں نیوکلیئر ماہرین کو شامل کرنے کا مطالبہ، تہران پر عائد اقتصادی پابندیاں نرم کرنے کا بھی عندیہ۔ قبرص پر یورپی یونین کا غیر رسمی سربراہی اجلاس، جرمن چانسلر فریڈرک مرز نے کہا کہ ایران سمجھوتے پر تیار ہو تو پابندیوں میں نرمی کی جا سکتی ہے۔ سمجھوتا کرنے کی صورت میں پابندیاں نرم کرنے کی کسی نے مخالفت نہیں کی۔ یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے روس پر دباؤ بڑھایا جائے گا۔ یوکرین کی فوری یورپی یونین میں شمولیت ممکن نہیں۔ ایرانی عوام کا حکومت اور فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی، شہر شہر حکومت اور مسلح افواج کے حق میں مظاہرے، ہزاروں افراد تہران کے انقلاب اسکوائر پر جمع، سپریم لیڈر حکومت اور فوج کے حق میں نعرے بازی۔ امریکہ نے دعویٰ کیا تھا ایرانی عوام اپنی حکومت سے نالا اور رجیم چینج چاہتے ہیں۔ امریکیوں کی اکثریت نے ٹرمپ انتظامیہ کو پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ 77% امریکیوں کے مطابق صدر ٹرمپ کی پالیسیوں کی وجہ سے پیٹرول 25% مہنگا ہوا۔ برطانوی خبر ایجنسی رائٹرز اور ایپسوس نے مشترکہ سروے کے نتائج جاری کر دیے ہیں۔ سروے کے نتائج کے اثرات نومبر میں ہونے والے وسط مدتی انتخابات پر پڑ سکتے ہیں۔ ٹرمپ پر مہنگائی کا الزام لگانے والوں میں 55% ریپبلکنز، 82% آزاد اور 95% ڈیموکریٹ ووٹرز شامل ہیں۔ 70% رائے دہندگان نے امریکہ میں معاشی ترقی کے حکومتی دعوے کو مسترد کر دیا۔ 82% امریکیوں کے مطابق مہنگائی تشویش کی بڑی وجہ۔ کوئی کارروائی یا واردات ہو گئی ہے کھلے عام، جو 27 روپے بڑھا دیا گیا ہے پیٹرول، تو اس پہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ مجبور ہے عوام، ڈلوانا تو ہے، بائک تو چلانی ہے۔ انہوں نے پیسے تو اکٹھے کرنے ہیں نا کسی طریقے، تو یہ پیٹرول بم گرا کے انہوں نے اکٹھے کر لیے عوام سے۔ ہمارا اگر تنخواہ ہے 30,000 یا 35,000، تو اس میں ایک گھر والا بندہ جب شام کو جاتے تو بہت سے دودھ کا خرچہ، یہ گھر کا کرایہ، یہ وہ، موٹر سائیکل کا 400 روپے لیٹر، تو بڑا مشکل ہے اور بہت بڑا ظلم ہے یہ۔ حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل 26 روپے 77 پیسے لیٹر مہنگا کر دیا۔ مہنگائی کے مارے عوام کی دہائیاں۔ پیٹرول کی نئی قیمت 393 روپے 35 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 380 روپے 19 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ جیٹ فیول کی قیمت میں 74 روپے 70 پیسے فی لیٹر کمی۔ لائٹ ڈیزل 28 روپے 81 پیسے لیٹر سستا۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 63 روپے 60 پیسے فی لیٹر کمی۔ حکومت نے پیٹرول پر لیوی کی شرح 26 روپے 77 پیسے لیٹر بڑھا دی۔ ٹیکس کی شرح 107 روپے 38 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں کہ علاقائی کشیدگی کی وجہ سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ عالمی معاہدوں کی وجہ سے حکومت کو بوجھ منتقل کرنے کے لیے اقدامات کرنا پڑ رہے ہیں۔ ہماری گاڑیاں جو ہے بالکل اس ٹائم فارغ جا رہی ہیں، کوئی پیسہ نہیں بچ رہا۔ کل سارا دن گاڑی چلائی ہے تو 20 روپے ہماری جیب میں۔ 15,000 11,000 12,000 13,000 اتنے کاروبار نہیں ہے جتنا تیل ہم ڈلوا رہے ہیں۔ تیل اتنا مہنگا، سواری کہندی 50 روپیے لے لو بھوگتیاں، تو کم سے کم 100 روپیہ کرایا ہوئے پھر جا کے نظام سیدھا ہوتا۔ یا پٹرول سستا کرن یا ساڈے رکشے واپس لے لین، غریب عوام کی کرے؟ اتنی مہنگائی ہو گئی، سواری کرایہ نہیں دے رہی۔ مہنگے پیٹرول سے مہنگائی کا طوفان، 2 وقت کی روٹی کیسے پوری کریں؟ ہر شخص پریشان۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کا 10% کرایہ بڑھانے کا اعلان۔ صدر گڈ ٹرانسپورٹ الائنس ملک شہزاد اوان کی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی مذمت، کہا حکومت کی غلط پالیسیوں سے لاکھوں افراد بے روزگار، کاروبار تباہ ہو گئے۔ شہریوں کا پیٹرولیم مصنوعات میں قیمتوں میں اضافے پر مایوسی کا اظہار، حکومت سے پیٹرول کی قیمت میں فوری کمی کا مطالبہ۔ صدر آصف علی زرداری آج سے 1 مئی تک چین کا سرکاری دورہ کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق صدر مملکت کی چینی صوبائی قیادت سے اہم ملاقاتیں شیڈیول۔ پاک چین 2 طرفہ تعلقات، اقتصادی تعاون اور سی پیک پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔
دورہ پاک چین سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے کے تناظر میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ آصف علی زرداری چینی حکومت کی دعوت پر ہنان اور ہینان جائیں گے۔ دورہ پاک چین آل ویدر اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا آغاز ہے۔